अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सो नाज़रीन, ये सिलसिला जो चल रहा है ये चल रहा है सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक़। तो सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ ख़साइस और कुछ मामलात हमने गुज़िश्ता रोज़ भी सुने, गुज़िश्ता वीडियो में हमने देखे थे कि सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कुछ ख़साइस जो हमने गुज़िश्ता रोज़ भी हम सुन चुके हैं और इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा इंशाअल्लाह हम हर रोज़ सुनेंगे। तो कुछ ख़साइस जो हमने कल सुने थे, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले कुछ जो मामलात हुए थे उसमें से हमने कुछ कल सुना और कुछ अब सुनेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। लेकिन उससे पहले एक और जो ख़ास बात है वो ये है कि सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सुनने और सुनाने का जो ख़ास तरीक़ा है वो ये है कि उलमा इकराम फरमाते हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ी जाए तो इसको किसी आम कहानियाँ या आम क़िस्सों या नावल के तरह बिल्कुल भी नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ी जाए तो पढ़ने वाले शख्स पर ज़रूरी है कि वो वज़ू होकर के खुलूस नीयत के और पूरी तरह से मुतवज्जे होकर के हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़े। ये सीरत पढ़ने वाले के लिए है और ऐसे ही सुनने वाले भी ज़ाहिर और बातिन को पाक रख के और बिल्कुल खुशू और खुजू के साथ पूरी तरीके से मुतवज्जे होकर हुज़ूर की सीरत को सुने और पढ़ें। अगर पढ़ते पढ़ते उकताहट महसूस होने लगे तो ऐसा ही नहीं कि बेतवज्जोही में हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका को पढ़ रहा हो। अगर उकताहट महसूस होने लगे तो उसको पढ़ना बंद कर दे, वही रुक जाए। जब पूरी तरीके से दिल करे, पूरी तरीके से मुतवज्जे हो, तब उस सीरत को पढ़े। तो उसके मुतालिक हमने कुछ कल ख़साइस बताए जो आपकी तशरीफ़ आवरी से पहले जो मामलात हुए उनको, जो मामलात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले जो भी हुए थे उनको इरहास कहते हैं। इरहासात, जो मामलात पहले हुए और जो आपकी तशरीफ़ आवरी के बाद आपके ज़रिए से हुए उसको मोजज़ात कहते हैं। जैसे उंगली के इशारे से चाँद के टुकड़े हो जाना या फिर कंकरों का कलमा पढ़ लेना, ये मोजज़ात कहलाता है। और जो आपकी तशरीफ़ आवरी से पहले हुए वो इरहासात हैं, जिसमें से हम कल कुछ सुन चुके थे। और उसी में से एक बहुत ख़ास ये बात भी कि जिस साल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सआदत हुई उस साल जितने भी बच्चे पैदा हुए अरब के अंदर, सब के सब लड़के पैदा हुए थे, लड़की कोई भी नहीं पैदा हुई, सब के सब लड़के। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़साइस में से। इसी तरीके से हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत व सआदत के मौके पर जब आपकी तशरीफ़ आवरी हुई तो ख़साइस में से एक बहुत ख़ास बात यह भी है कि अरब जैसी ज़मीन पर आपकी तशरीफ़ आवरी के वक्त सब्ज़ा उगाया था, हरियाली उगी थी। अरब जैसी सरजमीन पर, अरब बिल्कुल संगलाख ज़मीन, पथरीली ज़मीन है, अरब पर सब्ज़ा उग जाना, हरियाली उगना, ये बिल्कुल ऐसा है जैसे हाथ की हथेली पर पौधा उगाना। जितना ताज्जुब खेज़ बात यह है कि हाथ की हथेली पर पौधा उगाना, इतनी ही ताज्जुब खेज़ बात यह भी है कि अरब जैसी ज़मीन पर हरियाली का उगाना, यह भी बहुत ताज्जुब वाली बात है। लेकिन चूँकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी है तो फिर तो अरब जैसी ज़मीन क्या, कोई कैसी भी संगलाख, कैसी भी पथरीली ज़मीन होती, हर शय को खिल उठना था। चूँकि तशरीफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुई, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी है तो अरब जैसी ज़मीन पर भी हरियाली उगाई। जैसे आला हज़रत फरमाते हैं ना, सदक़े में तेरे बाग़ तो क्या लाए हैं बन फूल, इस गुंचे दिल को भी ईमा हो के बन फूल। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी पर बागों में फूल नहीं खिले बल्कि जंगलों में भी फूल खिल उठे थे। ये आपके कदमों की बरकत है। तो ये तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के मौके पर ये मामला थे। और हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सआदत का वक्त करीब हुआ तो हर महीने मुझे कोई ना कोई नबी आकर ये बशारत दिया करते थे कि आमना तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारे घर अल्लाह रब्बुल आलमीन के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने वाले हैं। और भी बहुत अच्छे मामलात हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि ऐसे मामलात बदलने लगे थे जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का वक्त बिल्कुल करीब आने वाला था। तो सारे अरब के, दुनिया के बिल्कुल मामलात, माहौल सब, जो जैसा माहौल मौसम होता था वो मौसम तब्दील हो रहा था, सारे मामलात बदल रहे थे।
تو وہاں کے بڑے بڑے بادشاہ اور بڑے بڑے سرداروں نے نجومیوں کو بلا کر کے ان سے پوچھا یہ سب کیا ہو رہا ہے، یہ معاملات کا بدل جانا، یہ موسم کا تبدیل ہونا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ تو نجومیوں نے اکٹھا ہو کر انہوں نے کہا کہ ایک ایسے بچے کی ولادت ہونے والی ہے جس کی تشریف لانے کے بعد میں، جس کی ولادت تمہاری ریاست اور تمہاری حکومت اور تمہارے زوال کا باعث بنے گی، یعنی جس کی ولادت کے بعد میں تمہاری حکومت اور تمہارا سارا رعب اور دبدبہ سب ختم ہو جانا ہے، کیونکہ گویا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ آئی نئی حکومت، سکہ نیا چلے گا، عالم میں رنگ بدلا صبح شب ولادت۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا یہ وقت تھا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں جب حضور کی ولادت و سعادت کا وقت بالکل قریب ہوا تو میرے پاس میں رات میں 3 عورتیں آئیں جن کو میں نہیں جانتی تھی۔ اب رات کا وقت اور مکے کی سنسان گلیاں، اچانک 3 عورتیں ایک دم میرے گھر میں آ گئیں تو میں گھبرائی انہیں دیکھ کے، میں نے کہا نہ جانے یہ کون ہے جس کو میں جانتی بھی نہیں، جس کے بارے میں مجھے نہیں معلوم، تو یہ لوگ کون ہیں ایک دم میرے گھر میں آ گئے۔ تو حضرت آمنہ فرماتی میں نے ان سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو ان میں سے ایک نے بتایا کہ میرا نام آسیہ ہے، اور دوسری فرمانے لگی کہ میرا نام مریم، اور تیسری نے فرمایا کہ میرا نام حوا ہے۔ تو یہ تینوں معزز خواتین، دنیا کی سب سے پاک خواتین میں سے یہ تینوں خواتین حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں تشریف لائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے موقع پر۔ پھر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا وقت ہوا تو میرے سر میں ایک جھٹکا سا محسوس ہوا اور میرے ماتھے سے ایک روشنی نکلی، اور وہ روشنی اتنی تیز تھی، اتنی تیز وہ روشنی تھی کہ میں نے اس روشنی میں ملک شام کے محلات کی دیواروں کو دیکھ لیا تھا۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تو اس وقت میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم غسل کیے ہوئے، اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کنگھی کیے ہوئے، سرما لگا ہوا، بالکل کسی عام بچے یا کسی عام شخص کی ولادت کی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت بالکل بھی نہیں تھی، بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت ایسی تھی کہ غسل کیے ہوئے، سرما لگا ہوا، کنگھی کیے ہوئے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس وقت سجدے کی حالت میں۔ پھر فرماتی ہے کہ کوئی 3 لوگ میرے گھر میں آئے اور انہوں نے میرے بیٹے کو وہاں سے اٹھایا اور اٹھا کر کے ایک تشت پہ رکھا اور کچھ پانی بہا کر کے ایک نرم اور خوبصورت لباس میں ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملبوس کیا اور پھر وہاں سے لے گئے۔ اور جب میری آنکھوں کے سامنے سے ایک دم لے کر کے گئے تو میں چونکہ گھبرائی کہ جس کو میں جانتی نہیں آخر کون تھے یہ لوگ جو میرے بیٹے کو لے گئے اور کہاں لے گئے، تو پھر تھوڑی ہی دیر میں وہ 3 لوگ واپس آئے اور میرے بیٹے کو میرے پاس میں دیا اور دے کر کے مجھ سے فرمانے لگے کہ تمہیں مبارک ہو، تمہارے گھر میں اللہ رب العالمین کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کی ولادت باسعادت ہو گئی۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے معاملات تھے، اور وہ فرمانے لگے کہ ہم حضور صلی اللہ تعالی وسلم کو لے کر گئے اور ہم نے تمام عالمین پر حضور کو دکھا دیا، سب کو دکھا دیا کہ یہ دیکھو اللہ رب العالمین کے حبیب اب دنیا میں تشریف لے آئے۔ اور تمام عالمین نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر ہوئی، اب چونکہ تو سب میں ایک عجیب سی خوشی اور خوشی کی لہر تھی، سارا موسم بدل گیا، ہر جگہ خوشیاں ہی خوشیاں تھیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری چونکہ بے سہاروں کے لیے سہارا اور یتیموں کے لیے آپ صلی اللہ تعالی وسلم ایک امید تھے، غریبوں کے لیے فریاد رس حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہر شے کے لیے سکون کا باعث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری تھی۔ اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پر ہر کسی کو چین اور سکون ملا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا کہ ایک تیرے رخ کی روشنی چین ہے 2 جہان کی، انس کا انس اسی سے ہے، جان کی وہی جان ہے، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ یہ تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت۔ انشاءاللہ اسی طریقے سے تھوڑا تھوڑا ہم ہر روز ہر آیتیں سنیں گے تو انشاءاللہ ہمیں بہت کچھ اس سے معلوم ہوتا رہے گا۔